Students, welcome once more to the class 9 Pakistan Studies, Army Public School Swat. So we were discussing the location of Pakistan, which is chapter 3rd in your course book. इसमें उस दिन हमने मुख्तलिफ इंडिया के साथ और अफ़गानिस्तान की मतलब सेंट्रल एशियन के जो वस्ती एशियाई ममालिक है तो उनके साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात, चूँकि ये भी हमारे हमसाए है तो इस हद तक डिस्कस हो चुका है। अब बारी आती है चाइना की। ठीक है, तो चाइना आपको पता है कि एक दुनिया की उभरती हुई सुपर पावर है। ठीक है, दुनिया में इस वक्त 3 ही सुपर पावर्स है, एक अमेरिका, दूसरा रूस, तीसरा चीन। ठीक है, तो मतलब दुनिया के सिस्टम को चलाने के लिए एक चीज़ होती है जिसको बैलेंस ऑफ पावर कहा जाता है। तो चूँकि 1991 में रूस जो है सोवियत यूनियन मतलब सोवियत यूनियन टूट गया था, बहुत सारी वस्ती एशियाई रियासतें और साथ साथ बेलोरशिया, जॉर्जिया और इसके साथ यूक्रेन वगैरह, तो मतलब ये 14-15 ममालिक रूस से कट के अलहदा हो गए थे सोवियत यूनियन से। तो इस तरह मतलब बैलेंस ऑफ पावर ये डिस्टर्ब हो गया था। तो इसी वजह से अमेरिका ने 1990 के बाद जो मतलब चाहा दुनिया में किया, चाहे इराक़ की पहली जंग हो और इस तरह इराक़ पे दूसरा हमला, फिर सोमालिया, फिर मतलब अफ़गानिस्तान और अब यमन, सही है, इराक़ और शाम वगैरह वगैरह। तो ये क्यों ऐसा हुआ? ये इसलिए हुआ क्योंकि दुनिया में बैलेंस ऑफ पावर जो है ये डिस्टर्ब हो गया था। तो अब उसी ताकत के तवाज़ुन को बरकरार रखने के लिए चीन न सिर्फ इक़्तिसादी तौर पर, माशी तौर पर सामने आ रहा है, बल्कि साथ साथ उसकी जो मतलब फौजी सतह पर भी चीन एक उभरती हुई सुपर पावर की जगह ले रहा है। अच्छा, तो हम चीन के साथ अपने ताल्लुकात का जिक्र कर रहे हैं। अक्टूबर 1949 में चीन के अजीम लीडर माओ ज़ेतुंग की क़ियादत में चीनी कौम जो है उन्होंने मतलब इनकलाब ले आए हो चीन में। ठीक है, और अपनी तारीख़ की सबसे लंबी लॉन्ग मार्च जो है ये 9000 किलोमीटर पर मुश्तमिल थी। माओ ज़ेतुंग इस इनकलाब के लिए उन्होंने जो कोशिशें की, ठीक है, तो उन्होंने पैदल जो उस मतलब माओ ज़ेतुंग से पहले चीन पर जापान की हिमायत याफ्ता जो हुकूमत काबिज़ थी, तो उनके ख़िलाफ़ जंग लड़ने के लिए माओ ज़ेतुंग को चीन के कोने कोने में जाना पड़ा था और इस ज़िमन में उन्हें तकरीबन 9000 किलोमीटर का सफ़र जो है ये मतलब पैदल तय करना पड़ा था। बहरहाल चीन की जो उनकी जो जंग है इनकलाब की, ये उन्होंने जीत ली और चीन अक्टूबर 1949 में दुनिया के नक्शे पर एक नए मुल्क के तौर पर सामने आया और इसको तस्लीम करने वाला सबसे पहला मुल्क जो है ये पाकिस्तान था। इस वजह से पाकिस्तान के साथ उनकी दोस्ती जो है, तो इसका मतलब बुनियादी वजह इसकी यही है। तो चीन और पाकिस्तान के ताल्लुकात जो है ये नए नहीं है, ये बहुत मतलब आप कह सकते हैं कि हज़ारों साल से चले आ रहे हैं और इसका सबूत शाहराह रेशम है, जिसको आजकल कराकोरम हाईवे कहा जाता है। शाहराह रेशम के ज़रिए किसी ज़माने में चीन से मुख्तलिफ़ काफ़िले जो है तिजारती सामान ले के ये इंडिया का रुख करते थे। इंडिया से मुराद मतलब पेशावर, अटक, लाहौर, जितना भी मतलब ये एरिया था, चूँकि ये मुसलमानों के ज़ेर तसल्लुत था, उनकी हुकूमत थी। ठीक है, तो मतलब ये इंडिया के हिस्से थे, तो वहाँ से माल लेके उनके ऊँटों और घोड़ों पर लदे काफ़िले जो है ये हिंदुस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में आके अपना माल फ़रोख्त करते थे। ख़ास तौर पर उस माल में चूँकि रेशम की बहुतात होती थी, ठीक है, तो इस वजह से नाम की मुनासबत से इस रूट का, इस शाहरा का नाम शाहराह रेशम पड़ा, लेकिन आजकल इसको कराकोरम हाईवे कहते हैं। क्यों कहते हैं? इसलिए क्योंकि ये शाहरा जो है ये बुनियादी तौर पर कराकोरम के पहाड़ों में से होके चीन मतलब चीन के शहर काशगर तक जाती है। तो इसकी टोटल लंबाई जो है ये तकरीबन 885 इसके लगभग है। तो इसमें कुछ पाकिस्तान का इलाका है, लेकिन ज़्यादातर जो सिल्क रूट है ये चीन में वाक़ है और ये रूट 1969-70 तक मतलब दोनों ममालिक की मुश्तरका कोशिशों के नतीजे में मुकम्मल हो चुकी थी। इस रूट को अब एक नई सिमत, एक नई जहत दी जा रही है, एक नई शक्ल में इसको सामने लाया जा रहा है और उसका नाम है सी पैक, चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर। ठीक है, तो इस कॉरिडोर से सी पैक के साथ वस्ती एशिया, पाकिस्तान, चीन और ईरान वगैरह वगैरह बहुत सारे ममालिक की उनका मुस्तक़बिल मतलब वाबस्ता है। सही है, क्योंकि ये इतना बड़ा प्रोजेक्ट है कि इसको पाकिस्तान के रास्ते ईरान और फिर तुर्की तक, इसीलिए तो मतलब ये ब्लॉक बन रहा है, पाकिस्तान, चीन, ईरान,
ترکی اور روس. ٹھیک ہے. تو ابھی ممالک کے بلاک جس طرح پہلے تھے ورلڈ وار فرسٹ سے ورلڈ وار ٹو سے پہلے, تو مطلب وہی پوزیشن ابھی دوبارہ مطلب بن رہی ہے ممالک کی. ٹھیک ہے. تو بہرحال جو بھی ہے, چین کو پاکستان کی اہمیت کا اندازہ ہے, اور تمام جتنی بھی بڑی پاورز ہے تو ان کو پاکستان کی اہمیت جو ہے یہ انہیں معلوم ہے, کیونکہ پاکستان فطری طور پر ایسے ایریا میں واقع ہے کہ ایک طرف اگر ہمارے مطلب ہم جنوبی ایشیا میں ہے, تو دوسری طرف ہمارا افغانستان کے ساتھ جو بارڈر ہے تو اس کے اس پار جو ہے سینٹرل ایشیا شروع ہوتا ہے. تو ایک مطلب ہم جنوبی ایشیا اور سینٹرل ایشیا کے سنگم پر ہے, اور ساتھ ساتھ ہماری مطلب چین کے ساتھ بھی جو دنیا کی ایک سپر پاور ہے ان کے ساتھ باؤنڈری لگی ہوئی ہے. دنیا کے اہم ملک انڈیا کے ساتھ مطلب ہماری سرحدات لگی ہوئی ہے. پھر تیل کی دولت سے, گیس کی دولت سے, ذخائر سے مالا مال جو وسطی ایشیائی ممالک اور خلیجی ممالک جو ہے عرب کے, تو ان کے ساتھ بھی پاکستان کے قریبی روابط ہے, وہ بھی ہمارے ہمسائے. درمیان میں صرف چھوٹا سا سمندر حائل ہے. چین جب سی پیک کا منصوبہ جب اس کا آغاز ہوا, شاید چین کی سفیر تھے, انہوں نے کہا تھا کہ سی پیک کی صورت میں چین کا جو 1000 سال کا ان کا خواب تھا کہ اس راستے سے اگر ہمیں کوئی شاہراہ, ہمیں کوئی روٹ مل جائے, ٹھیک ہے, چین کو عرب ممالک اور باقی دنیا کے ساتھ کنیکٹ کرنے کے لیے, تو ہمارا مطلب یہ 1000 سال سے یہ خواب تھا, اور یہ خواب سی پیک کی شکل میں پورا ہو گیا ہے. ٹھیک ہے. تو 1000 سال سے چینی اگر مطلب اس روٹ کے متعلق سوچ رہے تھے, تو ہمیں خود اندازہ لگانا چاہیے کہ مطلب سی پیک یہ کتنی اہمیت کا حامل ہے. اس شاہراہ سے, شاہراہ ریشم سے کسی زمانے میں مطلب مارکو پولو جو اٹلی کا رہنے والا تھا, سیاح تھا, تو مارکو پولو بھی اسی راستے سے چل کے چین میں قبلائی خان کے پاس گیا تھا, جو اس وقت چین کا شہنشاہ تھا. صحیح ہے, تاتار نسل کا. چین کے ساتھ ہماری باؤنڈری جو ہے یہ تقریباً 595 یا 600 کلومیٹر تک ہے. ٹھیک ہے. اور اس باؤنڈری کو میک موہن لائن کہا جاتا ہے. جس طرح انڈیا کے ساتھ ہماری ریڈ کلف لائن ہے, افغانستان کے ساتھ ڈیورنڈ لائن ہے, تو چین کے ساتھ جو ہماری سرحد, ہمارا سرحدی تصفیہ ہوا تھا, ٹھیک ہے, پاکستان کے قیام سے پہلے, تو یہ لائن کھینچ دی گئی تھی انگریزوں نے, تو انہوں نے مطلب کھینچ دی تھی. تو اس کو میک موہن لائن کہا جاتا ہے. اور میک موہن لائن جو ہے یہ نہ صرف پاکستان میں بلکہ انڈیا کا بھی کچھ خطہ جو کہ ڈسپیوٹیڈ نہیں ہے, تو اس حد تک مطلب انڈیا کی باؤنڈری جو ہے اس کو بھی میک موہن لائن کہا جاتا ہے, کیونکہ یہ سر میک موہن نے کھینچی تھی. اچھا, چین کے پاکستان اور چین کے تعلقات ابتدا میں مطلب ٹھیک نہیں تھے, اور 1956 میں پاکستان اور چین کا سرحدی تنازع جو ہے مطلب یہ بھی سامنے آیا تھا. بہرحال اس تنازع کو حل کر لیا گیا تھا, اور پاکستان نے سنکیانگ کا کچھ علاقہ چین کو دے کے, کچھ علاقے سے مراد تقریباً 16,000 مربع کلومیٹر, تو یہ علاقہ انہوں نے چین کو دے دیا تھا. چین نے بدلے میں شمشال کی وادی جو 4000 کلومیٹر بنتی ہے یہ پاکستان کو دے دی, اور اس طرح ہمارا سرحدی تنازع جو ہے یہ حل ہوا ایک بار. تو پھر مطلب پاکستان اور چین کے تعلقات جو ہے یہ ایک مطلب نئی سمت پہ چل پڑے.